Krishna, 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 Hare Hare Krishna, Hare Krishna,
اب اپنی شہنشاہ کی آج آرتی بڑے پریم اور شردہ سے اتارے. Time.
भवन कृष्ण सर्वे संतो निराया सर्वे भद्रान पश्यंतु माता चीज भाव बने हरिओम शांति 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 ओम प्रभो इसने भगवान कृष्ण की भगवत गुरु भगवान कृष्ण महाराज की भक्ति योग बार बार गए अर्जुन कुमार एवं संता एवं सर्वाउ परिवार से ये लिए समान सबसे शांति योग शर्मा भक्ति में परछाए है पगलिया कही के बरसाए है يا ذات مبا يا ذات
كالشانورمردنم ديوكي فرمانندم كريشنا بن جاغات غروم كريشنا بن جاغات غروم شري كريشنا شرنومم شري كريشنا شرنومم كريشنا رتي أستو धर्मे मति अस्तु अह भाग्यशाली कल्याणकारी मेरे देवियों बरभागी गीता के पैरोकारों मेरे सज्जनों धार्मिक भाइयों और जरा अपने मन को एकाग्र करें और जोड़ दे भगवान जी की अत्यंत मधुर एवं कल्याणकारिणी वाणी में
आने का पूरा लाभ यही होता है कि हम भगवान जी की अत्यंत मधुर वाणी में अपने मन को लगाएं और अपने जीवन को सफल बना लें। और जरा बड़े एकाग्रता पूर्वक हम वारी वारी करके हर अध्याय का सार ले रहे हैं। सुनिए जरा अपने मन को टिकाइए, आज हमारी क्रम अनुसार वारी है भक्ति योग 12वां अध्याय, भक्ति से भरपूर। इसी अध्याय के अनुसार हम अपनी बिगड़ी बना रहे गए, इसी अध्याय के अनुसार हम अपने मन को मना रहे गए, इसी अध्याय के अनुसार हम अपने आप को भगवान के योग्य बनाए जा रहे हैं, इसी अध्याय के अनुसार अवश्य में हम भगवान की जात में सदा के लिए एक में हो जाएंगे। भक्ति में आपको बता चुका हूं का अर्थ होता है दिव्य प्रेम, और ऐसा दिव्य प्रेम जो अपने आप भगवान की ओर जल की तरह चल पड़े। जैसे जल का काम है ढलवान की ओर मैं चलना, वो मेरी देवी है मेरे सजनों, इसी तरह दिव्य प्रेम का काम है अपने आप भगवान की ओर जाना। दिव्य प्रेम देवताओं की ओर नहीं जाता, दिव्य प्रेम किसी नाम रूप संसार के प्राणी पदार्थ में नहीं जाता, दिव्य प्रेम भगवान का है, भगवान के लिए रिजर्व होता है। कई जन्मों के बाद जब वो संसार से तंग आ जाता है, संसारिकता से तंग आ जाता है, राग द्वेष से तंग आ जाता है, मेरी देवियों मेरे सजनों, तब जाकर के पूर्ण रूपेण मनसा वाचा कर्मणा एक होकर भगवान की ओर चल पड़ता है। इसलिए महापुरुषों ने कहा कि जब वो पहली बार संसार से तंग आकर भगवान की ओर जाता है तो मुंह से यही शब्द या उद्गार निकलते गए, ठोकर खाका ठाकर लब्बा। दाता बड़ी ठोकरें खाई इस जहान के अंदर, नाना प्रकार की तकलीफों मुसीबतों में अपने आप को लगाया, अब तेरे चरणों में आ रहा हूं और अपना कल्याण कर रहा हूं। मेरा कल्याण करना मेरे मालिक, भगत के उद्गार यही होती है, आप जैसे प्रेमियों के उद्गार यही होते हैं, अब तो मेरा कल्याण करना मेरे मालिक। मनमानियां करके मैं बहुत जलील हुआ, खराब हुआ, बर्बाद हुआ, अब मेरा कल्याण कर देना मेरे मालिक। खास करके ये पावन महीना कार्तिक का, इसमें तो विशेष करके नेक जीवों को मेरे भगवान जी प्रेरणा दे करके ले आते, खासकर अपनी वाणी गीता जी, ये तो बहुत थोड़ी जीव होंगे। देखो गीता जी के लिए भगवान खुद कह रहे हजारों में होगा कोई, खाल खाल जिसको फिक्र असूले कमाल, हजारों में कोई जीव होगा जो भगवान जी के कथन के अनुसार अपने जीवन को बनाए या अपनी बिगड़ी बनाए। हो मेरी माताओं बेटियों बुजुर्गों और भाइयों, बिगड़ी बनाने का वही ख्याल रखती हैं जो संसारिकता से तंग आ चुके हैं, हर प्रकार की बातों से, यानी कंचन से, कामनी से, कीर्ति से, जिनका मन इंटायरली फेड अप हो चुका है, वही मेरे भगवान की भक्ति कमाने के योग्य है। अभी अध्याय में कितना अच्छा पूछा है अर्जुन ने, पूछा प्रभु आपने इससे पहले अपने बारे में विस्तार में बताया, लेकिन आपने दो रूप अपने बताए, भगवान के दो रूप, एक साकार और एक निराकार। साकार जिसके हम पुजारी हैं, निराकार जिसके ज्ञानी पुजारी होते हैं, अर्थात जो भगवान को ज्योतिर्मय मानते हैं, ज्योतिर्मय, जो भगवान की किसी विशेष शक्ल को नहीं मानते, विशेष आकार को, रूप को नहीं मानते, भगवान के अवतार को भी नहीं मानते। हाय भाई, वो केवल भगवान के निराकार रूप अर्थात सर्वव्यापी ज्योति को मानते गए। अच्छा, तो पूछ रहा है अर्जुन, ये दो रूप आपके हैं? हाँ अर्जुन, मेरे दो ही तो रूप हैं, तो फिर इनमें आसान कौन सा है? चूंकि थोड़ी सी जिंदगी है और आसान होगा तो उसी में हम जुट के जल्दी कल्याण कर लेंगे। भगवान मुस्कुराए मेरी देवियों मेरे सजनों और अपने श्रीमुख से फरमाने लगे, क्या अर्जुन के दोनों रूप है, दोनों रूपों द्वारा अनेक अपना कल्याण कर गए। जैसे निराकार से सुखदेव जी अपना कल्याण कर गए, हाँ साकार से अपने भक्ति का मार्ग बना दिया हमारे देवऋषि नारद जी ने, हाँ, और कर्म का राजा जनक या सूर्य देवता जी। अच्छा, ये तीनों बड़े प्रसिद्ध है ज्ञान में, ज्ञान में सुखदेव, भक्ति में नारद जी, और कर्म योग में हमारे महाराजा जनक। तीनों ने बड़ी अच्छा उदाहरण रखा हम सब के लिए, जो आने वाली धार्मिक पीढ़ियों के लिए। ओ मेरी माताओं बेटियों बुजुर्गों और भाइयों, जरा ध्यान से सुनना और अपने मन में रख के जाना, कितनी अच्छी बात वो बता गए, समझा गए। अब ये तो है ठीक, अब भक्ति को मेरे भगवान आसान कह रहे हैं। अर्जुन गदगद हो गया कि भक्ति आसान है, हाँ। फिर मेरे महाराज जी ने कहा, यह भी कह दिया, कफी को न समझेंगे एले वजूद,
अर्थात निराकार को देहधारी जैसे आपने श्रीदान का रखा है समझना असंभव तो नहीं पर है बड़ा मुश्किल, क्योंकि बिना आधार के मन टिकता नहीं, सकार में जल्दी टिक जाता है, सकार के रूप में टिक गया, सकार के स्वरूप में टिक गया, सकार की वाणी में टिक गया, अच्छा सकार के गुणों में टिक गया, सत में चित में आनंद में सर्व समर्थ है प्रभु, सर्वव्यापी है प्रभु, ये गुणों को लेकर के हमारा मन टिक जाता है। और वो तो होती है निर्गुण निराकार, हमें पुजारी सगुण साकार के, सगुण साकार वो है निर्गुण निराकार, दो प्रकार के जीव इस संसार में आते हैं, सगुण साकार के आप की तरह बहुत ज्यादा जीव होते हैं, निर्गुण निराकार के जीव बहुत थोड़े जो उंगलियों पर गिने जा सकते हैं। अच्छा ये बात जी मेरी देवियों मेरे सज्जनों, तो भगवान ने स्पष्ट कह दिया, दिल अपना जो मुझ में लगाते रहे मुझी से निजात मैंने मुक्ति अपनी पाते रहे, सीधा ही सुप्रीम कोर्ट की तरह सीधा ही फैसला, बार बार सुप्रीम कोर्टों में नहीं लगती हैं जो है तारीखें, मैं एक तारीख फैसला सुना दिया ठीक, अब ये तो कर दिया, लेकिन ये बात तो अधूरी होती, तो भगवान तो सर्व जाता जानते हैं, इसलिए आगे बताने लग गए कि स्मारक को कैसे प्राप्त किया जाता है। याद रखना भूलना नहीं मेरी देवियों, आपने इसी भक्ति के माध्यम से अपना कल्याण कर जाना है, इसी द्वारा अपने अपने को आगे ले चलना, तो बड़े ध्यान दे लेना है। भगवान ने क्या बताया, मन और बुद्धि, जो मन और बुद्धि भगवान को दे देता है, हम मन बुद्धि स्थूल तो है नहीं, जैसे हमारी जेब में रुमाल होता कोई मांगा हम निकाल के दे सकते हैं, घड़ी है किसने मांगी हमने खोल के दे दी, तो मन बुद्धि कैसे दे देंगे भगवान को, बड़ी अच्छी बात, ऐसे नहीं, हमें बताया गया बुद्धि का फंक्शन, बुद्धि का काम क्या है, निर्णय करना, हम एक ही निर्णय ले ले, क्या जो भगवान जी नामे अध्याय के आखिर में हमें बता रहे गए कि मैंने भक्ति ही कमानी, कर सच्चे दिल से भजस्व माम भजस्व, ओ नेक जीवो, ओ मेरे भारत की धार्मिक सज्जनों, सुन लो किसी भगवान के चरणों के प्यारे की और गीता के पैरोकार की आवाज, फायदा उठा लो मेरे बच्चों हमारे तजर्बे का, हमारे तजर्बे का लाभ उठा ले मेरी भोली वाली देवियों, बुद्धि का एक काम है निर्णय करना, एक ही निर्णय करे, चाहे हमारी जिंदगी है एक दिन चाहे 100 दिन हमने भक्ति कमानी है, और कोई निर्णय ना हो, बाकी जो आपके धंधे हैं या वो आप पूरी कर ही रहे हैं, भगवान की कृपा से पूरे होते चले जाएंगे, गुड, निर्णय है कि मैंने आप भक्ति कमानी है, ये तो शुरू से माँ जी बताते पिताजी बताते या हमारे इस धरती के देवता ब्राह्मण बताते, लेकिन हमारी बात किस्मत की कि हमें किसी ने नहीं बताया, आहा किसी ने नहीं कहा, हमें समझाया तक नहीं, मैं यही धुन सवार थी, पढ़ जाओ कमा लो शादी करो बच्चे बनाओ पट पट के मर जाओ शमशान में सर जाओ शाला 8 मन लकड़ी में सर जाओ, बस इतनी बात सारों ने कह डाली, चारों ओर यही है, पढ़ो कमाओ शादियां करो बच्चे बनाओ और पट पट के अस्पतालों में मर जाओ, अस्पतालों से लाश आए, शाबाश बहुत अच्छी, अब और भी चल पड़ा कि पत्नी भी कमाने वाली हो, होटलों में रोटी खाओ ढाबे पे जाओ मक्खियां मरी हुई दाल खाओ, अच्छा घर के वो भी सुख जाते रहे गए, बच्चे का बच्चे बेबी सेंटर में पलाओ, बहुत अच्छे बहुत सुंदर, अजीब हवाएं चल पड़ी है बड़ी अजीब, अब एक ही निर्णय हम लोगों ने लेना है, क्या भक्ति कमानी है, वरना ये चाहिए क्या था 5 साल के बाद ये हमारे अंदर डाल दिया जाता, जैसे हम दूध में जामुन डालते हैं, ये भक्ति का जामुन 5 साल के बाद फौरन डालना चाहिए कि मैंने यही करना था, अब तो जरा भी देर ना करो मेरी माता और बेटी बुजुर्ग और भाइयों, अब तो आयु गई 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 गई, और पर ऐसे अवसर फिर ये पावन कार्तिक मास में बहुत ही अच्छे अच्छी तरह बिठा लो मेरी देवियों कि मैंने अब भक्ति ही कमानी है, पक्का निर्णय ले लो अपने अंदर कि चाहे अपना अफसोस करो, नहीं तो अफसोस में फिर बड़ी बड़ा वक्त जाया चला जाता है, वह पश्चाताप कर लिया और पश्चाताप सही रूप में क्या होता है, दोबारा वो गलतियां ना हो और भक्ति हम दिन दुगनी रात चौगुनी करने में लग जाएं। बार बार ध्यान में बहुत प्रेम से समझा रहा है
क्या भक्ति कमाएंगे आप, भक्ति का मतलब अब आगे सुन, आगे मेरे बड़े भगवान जी थोड़ा सा बड़े, क्या अगर हमने सही निर्णय ले लिया बुद्धि में कि हमने बाकी जीवन में ये अवशेष जीवन भक्ति कमानी है, फौरन मन के विचार बदल जाएंगे। अच्छा जी सरकार, चूंकि मन याद रखना मैं कई बार पहले बता चुका हूं, मन बिल्कुल बुद्धि के निर्णय के अनुसार चलता, मन स्वतंत्र नहीं जे, मन बुद्धि के निर्णय में प्रतंत्र है अर्थात उसके अधीन है। जैसे आप निर्णय लेंगे मन ने उसी प्रकार के विचारधारा बनानी। अच्छा मन में फौरन भगवत विचार हो जाएंगे, सुना मेरी देवियों ओ मेरे सजनों, फौरन भगवत विचार। अच्छा मतलब भगवान संबंधी विचार, क्योंकि निर्णय जो आपने भक्ति का लिया, अब मन क्या बनाएगा, योजनाएं बनाएगा, मन बड़ा भटकता है, इसको कैसे कंट्रोल करें, फिर इससे आवाज आएगी आकाशवाणी होगी, है अभ्यास और वैराग में कमाल दिला जाए काबू में कुंती के लाग जाए, फौरन मालिक इसकी जिज्ञासा की पूर्ति कर देती है, इसके इस गर्मा गर्म प्रश्न का उत्तर देती है, मेरे मालिक तू घबरा नहीं, लगा रहो योग और अभ्यास के अंदर तो मैं तुझे और भी ताकत दूंगा, फिर क्वेश्चन जुटता है, फिर से निराशा होती है, फिर आकाशवाणी होती है, घबरा नहीं मैं तेरे साथ हूं, अगर योग तू यू कमाता रहे तो मन तेरा काबू में आता रहे, फिर इसके अंदर उत्साह भर जाता कि मेरी मालिक मेरी सरताज मेरी सर के राजा मुझे बता रही है, तो मुझे जुट रहना चाहिए, मुझे अपने आप को लगाए रखना चाहिए, शाबाश, फिर इरादा पक्का कर लेता है ये, फिर दोनों जुट जाती है बुद्धि और मन और अपने आप को जुटा देती है, लगा देती है अपने आप को, और भी फिर आवाज आती है मैं करता हूं वर्जन उन्हें कामगार, तरह किनको मेरे मालिक किनको आप भवसागर से पार करते हैं, दिल अपना जो मुझ में लगाते रहे मुझी से निजात अपनी पाते रहे। अब दिल का मतलब ठोस तो है नहीं, काका वो जो होता है हृदय, ये विचार कुछ और है, हृदय तो एक ऑर्गन है, एक ठोस चीज है जो जो खून बनाता है और पल्पिटेशन करता है, लप जप मन और है, मन मनोवैज्ञानिक एक अंग है, क्या विचार, मन नाम विचारों का है और हृदय नाम एक अंग का है, वो तो ऑपरेट होकर के जैसे कहते हैं हार्ट उसको ठीक भी करवाती है, वो हमारे जो है बाई ओर है। अच्छा लेकिन विचार तुम्हारी नाभि से 10 अंगुल ऊपर ये जगह मानी गई, अपने मन की नाभि से पूरे 10 अंगुल ऊपर, विचारों का पुतला वो तो एक गोश्त का पुतला है जिसको हम बोलते हैं हृदय अंग्रेजी में हार्ट, और ये माइंड विचारों का पुतला है, तो अब क्या होंगे हर समय भगवान के विचार और उसमें विशेष करके हर समय प्रभु का चिंतन, क्योंकि जान जाता है जीव और मैं किसके विचार करूं, क्यों भगवान ने ऐसा भाव दे दिया कि धस गया हमारे अंदर, क्या कहा अनित्यम आसकम, जो बाकी सारी चीजें वो तो अनित्य गए और जाने वाली है, अनित्य गए और जाने वाली है और दुखदाई है, बस फिर हम प्रयोग करना शुरू कर देंगे प्राणियों का पदार्थों का, हम सब प्रयोग करेंगे लेकिन मन नहीं लगाएंगे, हमें पता है ना जाने किस समय कोई प्राणी कोई पदार्थ मेरे से छीन लिया जाए, चूंकि इन सब के जो जीवन अवधि क्या है लिमिटेड है, जीवन अवधि निश्चित है और ये चली जाएगी, फिर हमारा मन पूरा पेन भगवान के लग जाता है, सजनों मेरी देवियों अनित्य मासुकम कह के भगवान ने हमारे पर बड़ा भारी उपकार कर दिया, बहुत बड़ा एहसान भगवान जी का जिन्होंने हमें संसार के बारे में यथार्थ रूप में और केवल 2 शब्दों में बता दिया अनित्य है, अगर तूने अपनाया तो दुख पाएगा, चूंकि तल्लक से पैदा जो होता है सुख, अगर मैं किसी प्राणी पदार्थ सुख पा रहा हूं उसी से प्रगट हो आखिर, ये भगवान का अटल नियम जे, दुनिया वाले यही ना जानकर रो रो के मर रहे हैं, पहले प्राणी पदार्थ में लट्टू हो जाते हैं, फिर कोई चीज बिछड़ गई, कोई मर गया, कोई बदल गया, कोई हमारे अनुकूल ना रहा, रो रो के मरते हैं, जिनके साथ हमारा व्यवहार होगा हम उनके साथ भलाई करेंगे, वो हमारे साथ भलाई करेंगे, जिंदगी के दिन और शरीर इसी तरह कटता है, हाँ। बिना एक दूसरे की सहायता किए शरीर नहीं रह सकता, तो वो तो हम करेंगे एक दूसरे को साजो मन,
یہ تو ہوگا لیکن ڈیپینڈ نہیں کریں گے, یہ بات دھیان رکھیے. ہم کسی کا بھروسہ ہی لیں گے, بھروسہ ہم اپنے بھگوان کا لیں گے. او دیویو میرے سجنوں, اس طرح کیا ہر سمے پربھو کا چنتن اور بھگوان کا یہ فرمان بڑا چرتارتھ ہو جائے گا, ہمارے لوگ پلوک بن جائیں گے. کس کس فرمان کو لے کر تن کام میں من رہے دھیان. واہ بہت بڑا اپکار ہو میرے پربھو جی, بہت بڑا اپکار. اور تن دوارا جو بھی ضروری ہمارے کرتویہ ہیں جنہیں ہم کہیں گے obligatory duties, وہ ہم پورا کرتے ہوئے دکھائی دیں گے, لیکن من ہمیشہ ہی پربھو کی مدھر سمرتی میں. نہ بھولنا میرے دیویے بارواں دھیا بتا رہا, کیا دل اپنا جو مجھ میں لگاتے رہے مجھے سے نجات اپنی پاتے رہے. اس طرح جیو اپنے مکتی پا لیتی ہے, لوگ پر لوگ بنا لیتی ہیں. بارواں دھیا پھر آگے چل پڑتا ہے, میں کیول سار بتا رہا ہوں. آگے بھگوان کہتے ہیں ارجن یہ نہ جاننا کہ میں نے تجھے اپدیش دیا ہے, یہ اپدیش میں نے انیکوں کو دیا, تیری طرح کئی ادھیکاری بنے اور انہوں نے میرے اپدیش پر وشواس کیا, وشواس کر کر انہوں نے کمائی کی, کمائی کرنے کے بعد ان کا انتاکنی اس طرح بن گیا. پربھو میرے مالک, میرے سرتاج, میرے واسودیو, ان کا انتاکنی کیسی بن گیا؟ میں بھی تو اپنا کلیان کرنا چاہتا ہوں, تو مجھے بتائیے گا نا, جنہوں نے آپ کے اپدیش کے انوسار اپنا جٹ گیا تو کیسے بنا؟ تو بھگوان پھر 13ویں شلوک سے 20ویں شلوک تک پہنچے ہوئے بھکتوں کے گنوں کا ورنر کرنے لگے وستار پوروک, اور بڑے جھوم جھوم کے کہنے لگے جن میں یہ بھی گن ہے, جن میں یہ بھی گن ہے, اور وہ بھی گن تھا. وہی گئے میرا بھکت پیارا مجھے, وہ مجھے بڑے پیارے لگتے ہیں جن میں یہ گن ہوتے ہیں. جھوم اٹھا ارجن جیسے ہم بھی جھوم رہے گئے, اور پکا ارادہ کر رہے ہیں میرے سجنوں کہ یہ ان گنوں کے ساتھ میں بھی انصاف کروں گا. آہا میں بھی کروں گا انصاف. کسی ششیہ نے گرو سے کہا, چار پانچ سالوں سے جاپ کر رہا ہوں, نیک کرم بھی کرتا ہوں, لیکن میں دیکھتا ہوں کیا ابھی بھکتی کے ساتھ انصاف نہیں ہے. کیا ابھی انصاف نہیں ہے؟ جواب آتا انصاف کیسے ہو, دل صاف نہیں ہے. انصاف نہیں گئے چونکہ دل صاف نہیں. انصاف اپنی زندگی کے ساتھ بھکتی کے ساتھ بھولنا نہیں, وہی کر سکتا ہے جس کا انت کا نرمل ہو چکا. انصاف نہیں گئے گرودیو کا جواب, چونکہ من صاف نہیں. یہ صاف اور انصاف اور صاف سکے کی دو طرفیں ہیں. جیسے مانو آپ کے پاس کوئی 20 پیسے کا سکہ ہو تو اس کی دو طرفیں ہوتی ہیں, ایک اوپر والا ایک نیچے والا, ایک اوورس ایک ریورس. اس طرح انصاف اور صاف یہ دو طرفیں ہیں من کی. بھکتی کے ساتھ انصاف کون کرے گا جو انتاکرن کو نربھر کرتا جا رہا, اور نربھر کرے گا تو یہ گن بس جائیں گے جو بھگوان نے 13ویں شلوک سے پرارمبھ کیے ہوئے ہیں. پھر اور گنوں کا بورا دیتے گئے اور پھر جھوم جھوم کے کہتے گئے وہی گئے میرا بھکت. ابھی بھی ہم نے پاون ہوتیاں اپنے پربھو مہاراج جی کو سمرپت کی ہیں, یہ بار بار کہتے ہوئے وہی گئے میرا بھکت پیارا مجھے. یہ بار بار میرے بھگوان نے کہا, اور ایک گن کتنا اچھا کہا جو ضرور آپ اپنائے ہوں گے, کسی کو بھی آزار دیتا نہیں. بھگوان کا پیارا کسی کو ہانی نہیں پہنچاتا, نہ کسی سے ہانی لیتا ہے, سب کی بھلائی میں کھا رہتا ہے. جتنا اس سے بھر پڑتا ہے وہ ہر ایک کو بھلا کرتا رہتا ہے. بھگوان کہتے شاباش میں وچن دیتا ہوں, تے پراپنو ونتی مہا میو, وہ مجھے ہی پراپت کریں گے. کون سربھوت ہتی رتھا, جو میرے دوارا بنائے گئے پرانیوں کی سیوا کرتے رہتے ہیں. یہ ایک آدھا شلوک ایکانت میں بیٹھ کر جو بار بار سمرن کرنے یوگیہ ہے اور پریم کے آنسو بہانے یوگیہ ہے. تے پراپنوونتی مامیو سربھوت ہتے رتا, وہ میری ذات میں سما جائیں گے جو سب پرانیوں کی سیوا میں لگے ہوئے ہیں, سب پرانیوں کی بھلائی میں لگے ہوئے ہیں. کیا کہنے میرے دیویوں, میں تو سار بتا رہا ہوں, ملائی دے رہا ہوں. بارہویں ادھیا کو اوپر تیرتی تیرتی ملائی, اوپر جمی جمی ملائی, بڑے اچھے گن بتائے میرے بچے, بڑے اچھے گن. جتنا بن پڑے آپ انصاف کر ہی رہے ہیں, بھگوان سے اور دیوی شکتی مانگا کرو, پربھو اور شکتی دو تاکہ آپ دوارا بتائے گئے ان گنوں کے ساتھ میں بھی انصاف کر سکوں, میں بھی اپنا جنم صاف کے ساتھ انصاف کروں, میں بھی اپنا جنم میں اپنا کلیان کر جاؤں. بتاتے رہے پربھو, بتاتے رہے بتاتے رہے, اور اخیر میں تو آ کے کمال کر دیا. یوں کہتے ہوئے
کیا کمال کیا جو کرتی ہے قائم یہ امرت دھرم. ارجن یہ جو کچھ میں نے بارہویں دھیان میں بتایا ہے یہ بھکتی کی راہ ہے. اور نیک جیو جو مالک نے بارہویں دھیان میں ہاں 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 دوسرے شلوک سے بتانا شروع کیا یہ کیا ہے بھکتی کی انمول راہ, بھکتی کی اتین کلیان کارنی راہ. اچھا تو بھگوان کے جو اپنا جیون اس طرح بنا لیتی ہیں اور دوسروں کے لیے ادھارن بن جاتی ہیں, جو کرتی ہیں قائم جم رسا دھرم منہ سے تھوڑا اپنا عملی جیون بنائے, بھگوان کے اس فرمان کو ویوہارک اور کریاتمک روپ دے دیں, جو ہاں ہاں یقین سے جو رکھتی ہے سینے کو گرم, جن کے بھگوان کہتے ہیں میری وانی بھکتی اور میرے پرتی بھگوان کے پرتی من میں شردا ہے, شردا سے جن کی چھاتی جن کا من جن کا انتا کرم گرما گرم رہتا ہے. شردا کی بھی تو اپنی گرمائش ہوتی ہے, کتنی وہ گرمائش ذرا جلانے والی ہوتی ہے باہر کی, یہ گرمائش بڑی ٹھنڈی ہوتی ہے, یہ بھی گرمائش پر بڑی ٹھنڈی بڑی شیتل بڑی سکھدائی بڑی پیاری شردا کی اپنی گرمائش ہے سجنوں دیویوں, لیکن ہے بڑی ٹھنڈی. اپنی میں گرمائش بھی کہہ رہا ہوں ٹھنڈی بھی کہہ رہا ہوں, لگتا ہے ایسے ہے جیسے مانو پرسپر ورودھی باتیں کر رہا ہوں, لیکن پرسپر ورودھی بات ہے نہیں. یقین سے جو رکھتی ہیں سینوں کو گرم, جو مقصود اور سمجھ لیں مجھے, ان کے جیون میں جو بھگت تر گئے انہوں نے ایک ہی ادیش بنایا تھا کہ میں نے بھکتی کمانی ہے. مقصود آلہ دی اونلی مشن آف لائف ان دیئر لائفز. اچھا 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 ایک ہی ادیش بنایا تھا, ایک ہی مشن آف لائف تھا کہ میں نے بھگوان کی بھکتی کمانی, جیسے انہوں نے کہا ہے. تو بھگوان کہتے ہیں میں سچی بات کہہ رہا ہوں, دونوں بھجائیں میرے پربھو نے بلند کر دی, وہی بھکتی ہے سب سے پیارے میرے ارجن. وہ بھکت مجھے بہت ہی پیار تھے, ذرا مول شبد دیکھو تی اتیو میں پریا, وہ مجھے بڑے پیارے ہیں. آئے آئے آئے. دے آر ایکسٹریملی ڈیئر ٹو می. ایکسٹریم کے بعد تو کوئی انگریزی میں شبد ہی کوئی نہیں, ادھر ہے ہمارے سنسکرت میں اتیو, اتیو کے بعد کی شبد ہے, اتی تو پہلے لگا دیا, اتی کے بعد تو کوئی شبد ہی نہیں ہوتا, یہ شبد تو چند سیما کو پہنچ گیا. تی اتیو میں پریا, وہ مجھے بہت ہی پیارے ہیں, جو اس طرح گنوں کو اپنا کر بھکتی کو اپنا کر میری اس بھکتی کی راہ کو جوان رکھتے ہیں, میری اس بھکتی کی راہ کو چلائے رکھتے ہیں. تی اتیو میں پریا, وہ مجھے بڑے پیارے ہیں, بھگوان کرے ان میں ہم اپنا نام لکھوائیں, ہم اپنا نام لکھوا کے آگے نکل چلے کہ بھگوان کو وہ بڑے بھگت پیارے ہیں. کون یاد رکھنا جو کرتے ہیں قائم جی امرس, یقین سے جو رکھتے ہیں سینے وغیرہ, ایسا ثابت کر دکھاؤ میرے دیویوں کہ میں بھگوان کی راہ کو بنائے رکھوں گی, میں اپنا کر بھگوان کا پیارا بن کر اور ان گنوں کے ساتھ پورا پورا انصاف کرتے ہوئے بھگوان کی اس بھکتی کی راہ کو بنائے رکھوں گا, میں چلائے رکھوں گا, میں آگے جٹاؤں گا, میں لگاؤں گا. او واہ میرے داتا, 20 شلوکوں کا یہ ادھیائے ہے بھکتی یوگ, اسی کے آدھار پر ہم جٹ رہے ہیں لگ رہے ہیں, اتساہ پراپت کرتے ہیں, بھگوان سے پرارتھنا کرتے ہیں, گنوں کو لانے کی چیشٹا میں کامیابی لے رہے ہیں. شباش, چھوٹا سا ادھیائے ہے پر کمال کر گیا. یہ چھوٹے سے ادھیائے میں مانو بھگوان نے گاگر میں ساگر بھر دیا, جو نارد جی نے 84 سوتروں میں بتایا ہاں وہ بھگوان نے 20 شلوکوں میں ورنن کر دی. نارد جی نے ایک ایک شلوک کے کئی حصے بنائے. اچھا ایک ایک شلوک کے چار چار پانچ پانچ حصے بنائے, تب جو 84 سوتر جا کے بنے. اچھا اور بھگوان کیول اسے 20 شلوکوں میں بریفلی بتا رہے ہیں, ناٹ ان ڈیٹیل بٹ ان بریف, ارتھات سنکھیپ روپ میں, وستار پوروک نہیں, وستار پھر نارد نے کیا ہے. کس میں؟ اپنے نارد بھکتی سوتروں میں جو آپ کے انتکرن میں رکھ دیا گیا, سمجھا دیا گیا آپ کو. اس طرح بھگوان سے طاقت مانگتے رہا کرو کہ پربھو میں بھکتی کے مادھیم سے اپنا کلیان کر جاؤں. او نیک جیو, او نیک جی, ایسے نہیں مرنا بلکہ کچھ کمائی کر کے جانا ہے, شریر تو ہر ایک نے چھوڑنا ہے پر ایسے نہیں چھوڑنا. نہ ہم یہ ثابت کر کے جائیں گے, جا رہا اس جہاز سے جب آخری وقت
کفن کے ساتھ لپٹی ہوئی کوئی آرزو نہ ہو، کوئی آرزو، کوئی کامنا، کوئی اچھا، کوئی راگ دویش لے کے نہیں مریں گے، بالکل بھی نہیں۔ کفن بھی ہمارا صاف ہوتا ہے سفید، انتکرن بھی سفید ہی ہوگا، ایسا پکا ارادہ کرو۔ انتکرن بھی سفید، اوپر کا کفن بھی سفید، ایسے جی پھر لوٹ کے نہیں آتے اس انسان میں، ایسے جی کسی گرب میں نہیں گرتے تو پھر کہاں جاتے ہیں؟ بھگوان کی ذات میں سوا جاتے ہیں۔ یہ ہے آپ کا ہندو دھرم، بارہویں ادھیائے میں کلیئر کرتا جا رہا ہے۔ میں کیا کروں، بارہواں ادھیائے جواب دیتا ہے، نانا پرکار کے پرشنوں کا اتر آپ کو بارہواں ادھیائے دیتا ہے۔ میں ناری ہوں، میں کیا کروں، میں یہ کیا کروں، جواب لے، بھگوان سے جواب لو، بھگوان سے کرو، اپنی اور سے پرشارتھ کرو۔ اور آگے بھگوان نے ہم سب کو بتا دیا، ہمیشہ خوش رہنے کا طریقہ، جو مل جائے لے کر وہی۔ یہ ابھی ہم نے پاون آہوتی بھگوان جی کو دی ہے، سمرپت کی ہم نے، سنتوشتا یین کین چت، وہ ہر پرکار سے پرشارتھ کر دیا۔ آگے جو بھی ہو، جو آپ کی اچھا، میرا اور آپ کا تکیا کلام بن گیا چکا ہے، یہ چرچے شبد ہے، یتھامتی یتھاشکتی پرشارتھ کر رہی ہیں، جو آپ کی اچھا، یہ بگڑے گا ہی نہیں۔ بگڑتا تب میں نے جب نلائک بن کے، ناستک بن کے، یہ ایسا کیوں ہو گیا کہے، ہم نے ایسا کہی نہیں سکتے، بھگوان کے پیارے گئے، اور بھگوان ہمارے کلیان کے لیے کریں گے، ہمارے کلیان کے لیے، ہمارے منگل کے لیے کریں گے۔ یہ بات ہمارے میں گہری اتر چکی ہے، یعنی ہمارا اور بڑا پسند رہے گا، جو اچھا نند لال کی بات بنے گی سوئے، ارے دل دے من تیرے کیے ہونا نہیں، ہری کیے سو ہوئے۔ اب یہ بات سما گئی، ہمارا توازن بڑھا رہے گا، توازن بڑھا رہا تو بھکتی اور بھی بڑھ جائے گی، یاد رکھنا، بھکتی میں کون ان کی کر رہا ہے اور کر جائے گا، جس کے من کا توازن بگڑتا نہیں۔ میں آپ کو کبھی نہیں بھولنے دوں گا بھگوان کا یہ سدھانت، دل کے توازن کا غیلام یو، نہ بھولنا میری بھولی بالی دیوی ہو، دل کے توازن کا غیلام یو، سمتوم یوگا اچتے، جس کا من سمتا میں رہتا ہے، یوگ میں اڑاری مار جائے گا تو کس کا نہیں بگڑے گا۔ پرشارتھ کیا، آگے بھگوان کو چھوڑ دیا، لو پربھو جتنی بدھی اور جتنی طاقت آپ نے مجھے دی، میں نے اس کا پریوگ کیا، آپ جانو، آپ کا کام جانے، شاباش۔ جیسے آگیا کاری بچہ، ماں باپ کا پیارا بچہ، مہینہ بھر سروس کرتا ہے گورنمنٹ کی، اور پہلی تاریخ کو تنخواہ لاتا ہے، اور ماں کی جھولی میں، اماں یہ مجھے 12,000 روپے ملیں گے، پتر رکھ لے، میں کیسے رکھوں، تو نے پیٹ میں پالا، تو نے اپنا دودھ پلایا، تو نے قربانیاں کی، تو نے سونا رکھ کر کے مجھے پڑھایا، اتنا تو نے کیا، یہ تیرے لیے تو نے تو کیا، یہ میں کمانے والا، بدھی تو نے دی، پڑھایا تو نے، صحت دے دیا، سب کچھ تو نے اپنا دے کے مجھے کیا، یہ تیرا ہی روپ ہے ماں، یہ لے لے، اب جو چاہے دان کر یا گھر میں جو بھی کرے تو لے لے۔ آگے کاری بچہ ماں کی جھولی میں ڈال دیتا، پتر آپ مجھے ماں 50 روپے دے دے، بس 1 روپے میرا روز کا خرچ ہوتا ہے، پتر باقی کرایہ دینا پڑتا ہے بس اس کا۔ اوئے واہ، 12,000 ماں کو دے رہا، 50 روپے لے رہا، بس اما میرا یہی خرچ ہے۔ اسی طرح آگیا کاری ہمارے، ہم میں اور آپ جی، ہم آگے کاری ہیں نا بھگوان کے، ہاں تو کیا کریں گے، اب جتنی بدھی بھگوان نے دی اور جتنی من اور تن میں شکتی دی، اس کو پورا لگا کر کے بھکتی میں جٹ جائیں گے، جٹ گئے اور شام سورہ است ہوا، ہم لیٹنے لگے، کہہ دیا پربھو جتنی شکتی آپ نے دی، میں نے بھکتی میں پرشارتھ کیا، اب میں سو رہا ہوں، پتہ نہیں سویرے اٹھتا ہوں کہ مو گیا یا مر جاؤں گا، پر یہ کہہ کے سو رہا ہوں میرے پربھو، لو جتنا مجھ سے بن پڑا میں نے کر دیا، آگے آپ جانو، آپ کا کام جانو۔ بڑے بھگوان خوش ہوتی ہیں جو اس طرح اپنے آپ کو سمرپت کیے ہوئے ہیں، ہر سمے بھگوان کے سمرپت، یاد رکھنے، میں تو موٹے موٹے پوائنٹ بتا رہا ہوں، 12 دیہ کے، ایسے جیووں کہہ رہے ہیں وہی بھکت گئے سب سے پیارے میرے، انہوں نے اپنا مولی کترا کر دیا ہے، جیسے مولی کترا کر کے ہم پرونٹے بناتے ہیں، اتنی بڑی مولی یا مول راج، ہم نے مول راج کیا کر دیا، کیا جو ہے مولی کترا۔ اسی طرح ایسے نیک جیو آپ جیسے نے اپنی کامنائیں، اپنی واسطے، اپنا راگ، اپنا دویش کترا کر دیتی ہے بھکتی کے کترے کے اوپر،
भक्ति की मशीन के ऊपर अपनी कामना वासना इच्छाओं के कुतरा हो गया तो फिर क्या होगा? चमक उठे भगवान के दिव्य प्रेम में, चमक उठे भगवान की भक्ति में। वाह, भगवान करे ये जन्म तो हम लगा दें भगवान के नाम पर, ये जन्म तो हम प्रभु के नाम पे लगा के जरूर इस जुमरे में आ जाए। वही भक्त है सबसे प्यारे मेरे, प्रभु हमें भी इसी जुमरे में ले लो, इसी क्रम में ले लो, इसी में ले लो मेरे प्रभु, इसी कोटि में हम भी आ जाए। वही भक्त गए सबसे प्यारे मेरे, हमें ले लो प्रभु, इस देव हमें भी इसी जुमरे में ले लो। वही भक्त गए सबसे प्यारे, सर्वे भवन्तु सुखिना, सर्वे संतु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चिद्दुःख भाग् भवेत्। हरि ओम, शांति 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 ओम प्रभु। इष्टे भगवान कृष्ण की, जगत गुरु भगवान कृष्ण महाराज की, सबका न सफल करना इष्टे, हार्दिक धन्यवाद।